अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है डॉक्टर इरशाद अहमद सर का। वीडियो का टॉपिक है ईमान क्या होता है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या बता रहे हैं ईमान के बारे में। ईमान जानी पहचानी चीज है। ईमान जिसे कहते हैं उसकी तशरीह में जाने की जरूरत नहीं, वक्त भी महदूद है, लेकिन एक बात समझने की है बहुत जरूरी। ईमान के दो लेवल हैं। एक कानूनी ईमान है जिसकी बिना पर हम एक दूसरे को मुसलमान समझते हैं। इसका ताल्लुक इकरारुम बिल लिसान के साथ है, ज़बान से कहना अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। कोई हिंदू था, सिख था, पारसी था, ईसाई था, ये कलमा कहे और इस्लाम में आ गया। लेकिन ये ज़बानी कलामी ईमान जो है ये इंसान की सीरत और किरदार पर असरअंदाज नहीं हो सकता। यही वजह है आज हम देख रहे हैं मुसलमान ही झूठ भी बोल रहा है, मुसलमान ही बेईमानी भी कर रहा है, मुसलमान ही खयानत भी कर रहा है, मुसलमानों के लीडर बिलियंस की खयानत कर रहे हैं। ये कौन है? सब मुसलमान है। वो उसकी वजह क्या है कि हम सिर्फ कानूनी मुसलमान हैं और हमारा ईमान कानूनी ईमान है। इसके लिए इस्लाम का लफ्ज़ कुरान में आया है सूरह हुजरात में, क़ालतिल अराबु आमन्ना क़ुल लम तु'मिनू वलाकिन क़ुलू अस्लमना। ए नबी, ये बद्दू कह रहे हैं हम ईमान ले आए, इनसे फरमा दीजिए तुम हरगिज़ ईमान नहीं लाए हो, यूं कहो कि हम मुसलमान हो गए हैं। वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी क़ुलूबिकुम, अभी तक ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल है। बहरहाल अल्लाह का शुक्र है उसने हमें मुसलमानों में पैदा कर दिया, वरना हम में से कितने होते अगर कहीं और पैदा हो गए होते तो नेमत इस्लाम से भी हम बहरावर हो सकते। क्या कर सकते? असल ईमान है जब वो दिल में दाखिल हो जाए, यकीन बन जाए। इसीलिए बचपन में याद किया होगा ईमान मुजमल आमनतु बिल्लाहि कमा हुवा बिअस्माइहि व सिफातिहि व क़बीलतु जमीअ अहकामिहि इक़रारुम बिल लिसान व तस्दीक़ुम बिल क़ल्ब। जब तस्दीक़ुम बिल क़ल्ब होगी तो अब उसके तकाजे जो है अमली पैदा होंगे। उन तकाजों में से एक मैं दो हदीसों के हवाले से आपके सामने रख रहा हूं। पहली हदीस हजरत अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से मरवी, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकूना हवाहु तबअन लिमा जिअतु बिह। देखो तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि उसकी ख्वाहिश नफ्स ताबे न हो जाए उस शरीयत के, उस कानून के, उस हिदायत के जो मैं लेकर आया हूं। अगर अमलन ताबे नहीं हुए तो हकीकतन मोमिन नहीं हो। दिल में झांको, डू आई रियली बिलीव दैट मोहम्मद इज द प्रॉफिट ऑफ अल्लाह? डू आई रियली बिलीव दैट कुरान इज द वर्ड ऑफ गॉड? कभी झांकिएगा अंदर, जवाब मिलेगा सही आपको। क्या कन्विक्शन है? कन्विक्शन हो और फिर हुजूर की पैरवी न हो, हुजूर के अहकाम की पाबंदी न हो, अल्लाह के कवानीन की पाबंदी न हो, कैसे मुमकिन है? हुजूर तो फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक ऐसी बद अखलाकी और कज खुल्की पर सिर्फ उसे कोई गुनाह कबीरा भी नहीं कहेंगे। फरमाया एक मरतबा, वल्लाहि ला युमिनु वल्लाहि ला युमिनु वल्लाहि ला युमिनु, खुदा की कसम फला शख्स मोमिन नहीं है, खुदा की कसम फला शख्स मोमिन नहीं है, खुदा की कसम फला शख्स मोमिन नहीं। सहाबा कांप गए, कौन बदबख्त है जिसके बारे में फरमाया जा रहा? पूछा गया, मन या रसूल अल्लाह। जवाब सुनिए और अपने गरीब हालों में झांकिए। वो शख्स अल्लज़ी ला यामनु जारुहु बवाइक़हु, वो शख्स जिसकी शरारतों की वजह से उसका पड़ोसी चैन में नहीं है, अमन में नहीं है, वो मोमिन नहीं है, खुदा की कसम नहीं है, खुदा की कसम नहीं है। कैसे अलग कर लेंगे इस ईमान को आमाल से और ईमान को अखलाक से? आगे चलिए, वो जो हदीस हज़रत अबू हुरैरा से, और ये मुत्तफ़क़ुन अलैह, सिर्फ बुखारी की नहीं है, बुखारी जमा मुस्लिम। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन। तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे महबूब तर न हो जाऊं, अपने बाप से भी, अपने बेटे से भी और तमाम इंसानों से। झांक लीजिए दिल में, सूरत हाल ये है या नहीं है? क्यों महबूब हो जाएं? इसलिए कि आपके जरिए हिदायत मिली है, आपके जरिए हम अल्लाह से जुड़े हैं। और आपको मालूम है दुनिया में कोई सा हिदायत नहीं, नेमत नहीं है जब तक कि नेमत हिदायत ना हो। अगर सेहत अच्छी है, हिदायत नहीं है तो बदमाशियां करेंगे, क्या करेंगे? आपको मालूम है सेहत अच्छी जो है किधर जाके लगी खपेगी। अगर हिदायत नहीं है, अगर दौलत है, हिदायत नहीं, क्या करेंगे? गुच्छरे उड़ाएंगे, अय्याशियां करेंगे, लोगों पर अपनी दौलत का रोब गांठेंगे। औलाद है, हिदायत नहीं है, ये औलाद सुहान रूह भी बन जाएगी कहीं आपके लिए। कोई शय नेमत नहीं है जब तक नेमत हिदायत न हो, और हिदायत हमें मिली मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए। तो आपसे बढ़कर महबूब कौन होगा? इसके ज़िमन में एक बड़ा प्यारा वाक़या आता है। हजरत उमर से पूछते हैं हुजूर एक मरतबा, उमर तुम्हें मुझसे कितनी मोहब्बत? तो अंदाजा कीजिए इस कदर अपनाइयत किसी से होती है तब ये सवाल होता है, उमर तुम्हें मुझसे कितनी मोहब्बत है?
عرض کیا حضور مجھے آپ دنیا کے ہر انسان سے زیادہ محبوب ہیں. فرمایا اور اپنی جان سے ذرا سا توقف کیا, دل میں جھانکا, ہاں حضور اب میں یہ بھی کہتا ہوں کہ میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہے مجھے. آپ نے فرمایا الان عمر اب پہنچے ہو جو مقام ہے, اب درکار ہے, جو مطلوب ہے. تو محبت اس درجے کی, اطاعت اس درجے کی اگر نہیں ہے تو ایمان نہیں. ہاں قانونی ایمان ہے, اب مسلمان ہے, اللہ کا شکر ہے, بہت بڑا فضل ہے. اب اگلے بات پر آئیے, عزروہ, ان کی توقیر, ان کی تعظیم کرے. یہ تعظیم کس درجے میں؟ اب وقت بہت کم ہے, میں صرف آپ کو سورہ حجرات سے مثال دے رہا ہوں. فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اے ایمان والو, کبھی اپنی آواز کو حضور کی آواز سے بلند تر نہ کر دینا. کبھی جس طرح بلند آواز سے ایک دوسرے سے بات کرتے ہو ایسے نہ کر بیٹھنا, مبادا تمہارے سارے اعمال حبط ہو جائیں اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے. تم تو کہو گے میں نے کوئی گناہ کبیرہ تو نہیں کیا, میں نے کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا, چوری نہیں کی, کوئی زنا نہیں کیا, کوئی شراب نہیں پی. لیکن یہ سوء ادب, لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. یہاں ایک میں عملی بات بھی آپ کے سامنے رکھ دوں. صحابہ کے بارے میں تو بات سمجھ میں آ گئی کہ اپنی آوازیں پست رکھیں. ہم کیسے کریں؟ ہمارا ایک طرز عمل ہونا چاہیے. اگر کسی گفتگو میں کوئی شخص کہ حضور نے یہ فرمایا ہے, کبھی یہ نہ کہیں میں نہیں مانتا. ہاں توقف کر لیں, بھائی میں تحقیق کروں گا کہ واقعی یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں ہے. ٹھیک, ضروری نہیں کہ جو کہہ دے مان لیں آپ. محدثین نے کتنی محنتیں کر کر کے چھانٹی کی ہے, لہذا یہ. لیکن فوراً اگر آپ نے کہا نہیں میں نہیں مانتا, یہ عقل کے خلاف ہے, یہ فلاں ہے, یہ وہ ہے, یہ ہے کہ جو آپ سوء ادب کے مرتکب ہو رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ. ہاں توقف کریں, غور کریں, تحقیق کریں, معلوم ہو کہ یہ حدیث پختہ نہیں ہے, مستند نہیں ہے, پھر دوسری بات ہے. اور یہ جان لیجئے ہمارا جو معاشرہ ہے اس کا ایک قانونی جو ہے احاطہ ہے. یہ بھی سورہ حجرات کی پہلی آیت ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اللہ اور اس کے رسول کے احکام کا دائرہ ہے, اس کے اندر اندر رہو, باہر نہیں نکل سکتے. لیکن اس دائرے کے اندر ایک مرکزی شخصیت جس کی دل آویزی, جس کا حسن سلوک, جس کا حسن کردار, جس کا حسن اخلاق مرکز بن جائے, تمام لوگوں کی جذباتی محبت کا مرکز بن جائے, اگر یہ نہیں ہوگا تو معاشرہ مضبوط نہیں ہوگا. محض قانون اور دستور پر معاشرہ مضبوط نہیں ہوتا. کسی شخصیت, اب آپ کو معلوم ہے آخر ہندوستان کے معاشرے میں گاندھی کا ایک مقام ہے کہ نہیں ہے؟ آخر یہ سارا معاملہ چل رہا ہے اسی کے گرد کے نہیں؟ ماؤ زے تنگ کے معاملہ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ سارا معاملہ دنیا میں عام لوگ کہہ دیتے, ریشنلسٹ لوگ, کہ ان چیزوں کی کیا ضرورت ہے بھائی, قانون دیکھنا چاہیے, دستور دیکھنا چاہیے, حکم دیکھنا نہیں. بھائی جذباتی وابستگی, کہ ایک ہستی تو ایسی ہو کہ جس کے کچھ کہنے پر فوراً زبانیں بند ہو جائیں. اور اس کا نقشہ میں سعودی عرب میں دیکھتا ہوں, اگر وہاں کے دو بدو لڑ رہے ہوں صف اور ایک دوسرے کو کھانے کو دوڑ رہے ہوں, کوئی شخص کہتے صلی علی النبی, فوراً خاموش. معلوم ہوتا ہے آگ کے اوپر کسی نے پانی ڈال دیا, خاموش, صلی علی النبی, صرف یہ کہنے سے. یہ جذباتی وابستگی اگر محمد سے نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کا معاشرہ کبھی مضبوط نہیں ہوگا. یہ مرکزی شخصیت, یہ مرکز ہے, اسی لیے ان کے احترام کا یہ درجہ ہے, کیونکہ اس سے کیا ہوگا. یہ تھا ویڈیو ڈاکٹر اسرار احمد سر کا. ویڈیو آپ کو کیسا لگا آپ کمنٹ میں بتائیں. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور بتائیں کہ ویڈیو کیسا لگا. آپ چاہتے ہیں کہ اور ویڈیو کی ریئیکشن دے تو میں اپنا واٹس ایپ نمبر ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا, اس پہ آ کر آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں اور کوئی ویڈیو کا لنک شیئر کر سکتے ہیں تاکہ میں اس ویڈیو کی ریئیکشن دے سکوں. چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.